बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज कौन सा सबक पढ़ने हमने? अच्छा, कल पेज नंबर 50 तक पढ़ा था। पेज नंबर 50। ये क्वेश्चन नंबर 7, तामिल अलम से तलातिया। हाँ, इसमें माइक राल जो मिला लाती है, ठीक है जी। तो ये सवाल पढ़ें सफिया आप। الميم مع ضبط الميم والحروف الساكنة الأخرى. इस सवाल में आपको ये चीज कहेगा कि जैसे ठहर मैं ये पॉइंटर लाता हूँ, ये आपको नजर आ रहा है कि जब सुकून के बाद अलिफ लाम होता है तो हम सुकून की जगह हम क्या पढ़ते हैं, कसरा पढ़ते हैं। यहाँ पे नीचे लिखा है, ये मैं दिखा रहा हूँ आपको, नजर आ रहा है ना आपको? ठीक, जब सुकून के बाद अलिफ लाम होता है और अलिफ लाम के ऊपर भी सुकून होता है तो हम यहाँ पे कसरा पढ़ते हैं। इसी तरह मीम के ऊपर अगर सुकून हो और उसके बाद अलिफ लाम के ऊपर भी सुकून हो तो हम मीम के ऊपर दम्मा पढ़ते हैं, मीम के ऊपर दम्मा पढ़ते हैं, ठीक है जी। ये चीज़ आप बारिश के हिसाब से पढ़ना है ये सवाल। तो ये दो मसाले पढ़े सफिया आप। أقرأتم هذا الكتاب؟ Did you this book? أقرأتم القرآن؟ Did you read? أقرأتم القرآن؟ Did you read? أرأيتم أيضا؟ Did you see? हाँ, ये आवाज़ बहुत ख़राब आ रही है, शोर आ रहा है। ये तो आप तरफ से शोर आ रहा है, यस, इस हजार की तरफ से शोर आ रहा है। हजार आप क्या करने को लगी हुई है? सर, मैं कपड़े प्रेस कर रही हूँ, मेरे पास तो कोई भी नहीं है। तो बस इसी वजह से शोर आ रहा है ना, तो सर रिलैक्स होके बैठे ताकि बैकग्राउंड से ज़्यादा शोर ना आए। ओके सर जी। सफिया पढ़े। أرأيتم المدرس؟ أرأيتم المدرس؟ तो यार उसमें मीम के ऊपर सुकून था, उसके बाद भी अलिफ लाम सुकून था, तो हमने अराइतुम अल मुदरिस नहीं पढ़ा बल्कि हमने पढ़ा अराइतुमुल मुदरिस पढ़ना है इसको। तो ये जो है ना, ये चीज़ हमने नहीं पढ़नी, हमने ये चीज़ पढ़ ली है सिर्फ, ये इन्होंने समझाने के लिए लिख जी। आ गया यार। ओके सर। بسم الله الرحمن الرحيم. ألكم هذا البيت؟ ألكم سر اس کا میننگ کیا؟ یہ گھر آپ کا ہے؟ کم گھر کیا؟ یہ گھر آپ کا ہے؟ یعنی کہ آپ سب کا، تم سے بعد آپ سب کا۔ اوکے، خرجت البيت۔ اب یہ پڑھے نا، نہیں سوری، علیکم البيت۔ علیکم البيت، اوکے۔ کیا یہ آپ کا گھر ہے؟ علیکم البيت تو بیتی، علیکم البيتی۔ سر اگر میم ساکن ہو تو آگے کسرہ لگانا ہے، اگر میم کے اوپر ضمہ ہو تو کیا لگانا ہے لاسٹ میں؟ کسرہ ہی لگانا ہے۔ ہاں جی، کیا آپ نے دو چیزیں بتائی تھی نا، تو
मैम से हम ये सीखते हैं कि अगर मीम के ऊपर सुकून हो तो फिर मीम के ऊपर यहाँ पे दमा हम पढ़ते हैं, बाकी चीज़ को भी छोड़ें। आला कुमुल बैत, बस इतना काफ़ी है। आगे चलें। ओके खरजुल आम खरजत आमिनतु, खरजत आमिनतु, आमना जो है वो गई या निकली। खरजतुल बेती, खरजतिल बिनती, खरजतिल बिन की, बिनती, बिन्तु, खरजतुल बिन, सॉरी, खरजतिल बिन्तु, ये फाइल है, खरजतिल बिन्तु। सही आपने कहा था, पेश पढ़नी है तो। अब वो देखिए, वो मीम के लिए कानून था, ये जो है ये और चीज़ है। ये जहाँ पे भी मैं पॉइंटर फेर रहा हूँ, ये आपको नज़र आ रहा है ब्रैकेट? मैं उधर तो नहीं हूँ, स्काइप उधर पे ही तो नहीं हूँ, आप मैं किताब खोली स्काइप हुई। पे आए ना, इसलिए आपको ये मसला हो रहा है। स्काइप पे आए, एक मिनट सर, किसी का कैमरा ही कैमरा तो नहीं होना है। जल्दी करें, जल्दी स्काइप खोलें, टाइम जल्दी करें। एक मिनट सर, जी सर, ओपन कर लिए। ये इसके ऊपर आप देखें, यहाँ पे जब लफ्ज़ के आखिर में सुकून हो, किसी भी लफ्ज़ के आखिर में सुकून हो और उस लफ्ज़ के बाद अगले लफ्ज़ के शुरू में अलिफ लाम के ऊपर भी सुकून हो, तो हम ये लफ्ज़ सुकून नहीं पढ़ते, बल्कि हम इसकी जगह कसरा पढ़ते हैं। ठीक है, हम ये लफ्ज़ सुकून नहीं पढ़ेंगे, इसकी जगह हम कसरा पढ़ेंगे। तो यहाँ पे देखें, लफ्ज़ के आखिर में सुकून है और उसके बाद जो अगला लफ्ज़ है उसके शुरू में भी सुकून है, अलिफ लाम के ऊपर सुकून है, तो हम यहाँ पर ये सुकून नहीं पढ़ेंगे, सुकून नहीं पढ़ेंगे, बल्कि हम यहाँ पर कसरा पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे? कसरा समझ आई नहीं आई? अलकुमुल बैती, आप फिर ऊपर लाखों पर पहुंची, मैं पॉइंटर काम करने को लगा हूँ। सर ये खराजतिल बई हाँ बिनती, हाँ तो खराजतिल, ये चीज़ मैंने इसके हिसाब से बताई है, उसके हिसाब से नहीं बताई, लकुम का तो और चीज़ है। तो यहाँ पे तो हम आपका पढ़ेंगे पॉइंटर उधर ही था। खराज तिल बिनती। अब वो चले, अगर वो भी आपको समझ नहीं आया तो वो भी सुनो, ये नीचे लिखा हुआ है, मीम के ऊपर अगर सुकून हो और अलिफ लाम के ऊपर भी सुकून हो, तो हम मीम के ऊपर दम्मा पढ़ते हैं। मीम के ऊपर क्या पढ़ते हैं? दम्मा। अब दमा, यहाँ पे देखिए, मीम के ऊपर सुकून है और मीम के बाद अलिफ लाम के ऊपर भी सुकून है, तो इसका मतलब है हम यहाँ पे सुकून नहीं पढ़ेंगे, बल्कि हम यहाँ पे दम्मा पढ़ेंगे। ठीक ओके है, सर, जी सर, अब ये पढ़ें जुमला। पांचों हाँ, पांचवा। मन हाज मन कौन हाजा, ये लड़का कौन है। मन मनिल वाला दो, मानिल वाला दू, ठीक है जी। तो यहाँ कौन पे देखिए, मनिल, हमने कसरा पढ़ा, असल में यहाँ पे सुकून होता है, लेकिन हमने पढ़ा कसरा क्योंकि अलिफ लाम के ऊपर भी सुकून है। अच्छा, या भी इनके आगे जो जुमले ने आपने सीख, इन दो कानून जो आपने सीखे हैं अभी, इनकी मदद से आपने ये जुमले पढ़ने सारे के सारे। जी सफ़िया शुरू हो जाएं, 6 जुमले आप पढ़ें। موزة جلستم في الفصل، دخلتم المسجد، فهمتم الدرس، فهمتم درس الفقه، जी سمعتم الأذان. भैया, माजा अकल तुम अलकुम हाजिह सयारती अलकुमुल कुतुबी अच्छा मन जी, हाजर रजुली मन الفتى ये नौजवान कौन है। कतबत طالبة الدرس कतबत नहीं طالبة كتبت नहीं طالبة الدرس गलत, ये आपने कानून देखे ऊपर क्या सीखे, कि मैं फेर हूँ ना जब पॉइंटर। كتبت
पाली बत्ती गलत। लफ्ज के ऊपर सुकून हो उसके बाद अलिफ लाम के ऊपर भी सुकून हो तो हम क्या पढ़ते हैं? सर वो जमा पढ़ते हैं आखिर में तालिबती कसरा ये मैं पढ़ते हैं पॉइंटर आखिर कहाँ में। फेरने को लगा हूँ? आपने फिर किताब तो नहीं खोली हुई? नहीं सर ये पॉइंटर जब मैं फेर रहा हूँ ये देखें, जी सर लफ्ज के आखिर में सुकून हो तो अलिफ लाम के ऊपर भी सुकून हो तो फिर हम कसरा पढ़ते हैं। कतब तित तालिबा तू, कतब तित तालिबा तू अच्छा अदरसा। फर्स्ट वर्ड पे भी हम कसरा पढ़ते हैं कतब तू तित तालिबतु हाँ क्यों? ये फर्स्ट वर्ड का एक कानून हमने सीखे है, कतब तित तालिबा तू, ता के ऊपर सुकून बदतर था तो हम उसको कसरा पढ़ेंगे। ओके सर अइनल मुदीरत आगे है खरजतिल आन ओके तामल मा यरी, नीचे दी गई पे गौर करें। ये मिसाल पढ़ें सफिया। تأمل ما يلي ضربه ضمير ضربه اسنے مارا ضربت ضربہ ہوں ضربت کیا مطلب ہے؟ ہی ہیٹڈ ہم، ہی ہیٹڈ ہم ضربت ہوں ضربت ہوں ضربت ہوں شی ہیٹڈ ہم She hated him. आगे ये इसका क्या मतलब होगा? जरब जरबता हूँ जरबता हूँ you hated him. ओके जरबती ही जरबती ही जरबती ही को मारा she hated him you hated him और you से मुराद सामने वाली औरत है जरबती ही। और यहाँ पे देखें वैसे हो के मर्द के लिए हम थर्ड पर्सन मर्द के लिए हो लगाया हमने तमाम अल्फाज यहाँ में, लेकिन यहाँ पे हा के नीचे कसरा लगाई क्यों? You all sir. You all hated him. जब जमा की बात होती है तो हम एक वाव का इजाफा कर देते हैं, ये वाव हम खुद से लगाते हैं, एक्स्ट्रा वाव है दरब तुम हो ठीक है जी। ये सफिया आपने क्या बताया था दरबती ही का दरबती ही क्या बताया था मतलब ये अभी सर ने आपसे पूछा था ना कि क्यों जी कसरा क्यों है ता पर तो कसरा उसका जाती कसरा है ना सर अपनी मोनस से और फिर ही पर जो कसरा है वो ता की वजह से है क्योंकि ता पर कसरा था तो उसकी अब जैसे उसका मुआफिकत की है आवाज में मुआफिकत चले आप जुमला पढ़े आया जुमला पढ़े ओके सर अइन तालिबुल तालिबुल जदीद जदीद अइन तालिबुल जदीद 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 सर जदीद कहाँ है यहाँ जदीदू ही होगा अइन तालिबुल जदीदू तालिबुल जदीदू अरे आई तुम हो
نہ کہاں ہے طالب الجدید، نیا اسٹوڈنٹ کہاں ہے؟ ارائی تم ہو، کیا آپ نے اسے دیکھا؟ کیا تم نے دیکھا؟ تم سب نے ہے تم سب نے آئی نا سر، یہ زوم کریں تھوڑا، زوم آپ کا سم موبائل شرط ہے اس لیے، ورنہ ٹھہرے. آپ کو لیپ ٹاپ ملا ہے نا سرکاری، اس پہ اگر اسکائپ آپ کر لیں تو زیادہ آپ کو بہتر نظر آئے گا. آپ کو کس نے کہا ہے کہ مجھے لیپ ٹاپ ملے؟ آپ نے اسٹیٹس پہ ڈالا نہیں تھا سر؟ وہ لیپ ٹاپ میں نے نہیں ڈالا تھا، میری دوست کا تھا. اچھا چلے آگے پڑھیں. اوکے، عین الحیت، عین الحیت عین الحیت سر، اس کا حیات کو میں نے، حیا کسے کہتے ہیں؟ حیات تو حیا کوئی کہتے. تو اس کا مطلب ہے اردو میں اس کا مطلب ہوگا، یہ عربی کا لفظ ہے نا، اس کا مطلب ہے حیا کا، سانپ کہاں، سانپ کہاں ہے، کیا تم سب نے اس کو مار دیا؟ تو آپ کے نام کا مطلب ہے سانپ عربی میں، ٹھیک ہے؟ الحیا. ہاں ہاں سمجھ آ گیا، کیا تم سب نے اس کو مار دیا؟ درس درسن سہلون. اچھا اس لفظ کی پروناؤنسیشن دوبارہ کریں، جہاں میں یہ پوائنٹر پھیرا ہوں. آپ کی آواز بند ہو گئی ہے. اس لفظ کی پروناؤنسیشن دوبارہ کریں. عین الحیات، ٹھیک ہے جی، حیات صحیح پروناؤنسیشن ہے، اور اس کا مطلب ہوتا ہے سانپ. آگے درس سہل، یہ لیسن آسان ہے. درس کے اوپر آپ نے کیا حرکت لگائی ہے؟ سردما، تنوین لگنی ہے. ہاذا درس سہل، ہاذا درس سہل، یہ لیسن آسان ہے. کیا تم سب کو اس کی سمجھ آئی؟ آفہم تم ہو، کیا تم سب کو اس کی سمجھ آئی؟ کیا تم سب اس سے متفق ہو؟ سمجھنے کی بات آ رہی ہے، فہم تو، فہم کا مطلب ہے سمجھنا. کیا تم سب کو اس کی سمجھ آئی ہے؟ آفہم تم ہو، اور ہو جو ہے درس کے لیے لگا ہے، اور تم سب کے لیے لگا ہے، اور فاہم سمجھنے کے لیے. کیا تم سب کو اس کی سمجھ آئی ہے؟ تم سب کو اس کی سمجھ آئی ہے. عین المدرسون، عین کہاں ہے، المدرسون ٹیچرز کہاں ہیں؟ ارائیتموہم، کیا تم سب نے انہیں دیکھا؟ جی صفیہ سوال پڑھیں. اقرا الجمل الآتية مع الزمائر المذكورة أمامها. رأيتم لسهم، رأيتهم، رأيتموهم، واو کا اضافہ کرنا ہے، رأيتهم فهمتموها. غسل دوبارہ پڑھیں. حیا آپ کیا کر رہی ہیں؟ شور آ رہا ہے، پھر ٹھک ٹھک آواز آ رہی ہے بیک گراؤنڈ سے. امی امی شور آ رہی ہے.
आगे पढ़े नंबर चार। ओके वजत्तु वजत्तु हाँ वजत्तु हु ये मर्द है कहाँ है वजत्तु हु ये हाँ हु वजत्तु हु क्या मतलब है वजत्तु हु मीनिंग हाँ आई डोंट नो सफिया आप बताएं वजत्तु हु उसको पाया मैंने हाँ मैंने उसे पाया इससे मुझे एक और चीज भी याद आई है वो मैं आपको क्लास के आखिर में बताऊंगा इंशाल्लाह अगर याद आ तो मुझे आप लोग याद करा देना और मैं आपको क्लास के आखिर में इंशाल्लाह बता दूंगा। आगे पढ़ें। ओके सर। वजत्तुहु मैंने उसे पाया कतलतुमुहा मैंने उसका कत्ल किया उसको मारा फीमेल को समी तुम हो मैंने उसको देखा सुना तो ये जो हाँ आप कह रही हैं फीमेल को मारा इस हाँ से मारा तो वो सांप है जब जब मेरे को पढ़ा था ना हया हाँ हया वैसे आप उसको हया भी कह सकती हैं क्योंकि दोनों एक ही चीज़ है लेकिन वैसे उसका असल हया अल हया हया कहते हैं सांप को तो ये हाँ उसके लिए लगा सर हया और हया में फ़र्क है फ़र्क है लेकिन हाँ फ़र्क है बाकी हया दूसरा मतलब है और हया का मतलब सांप है। अच्छा समी तुम ठीक है जी आगे चलते हैं। लेकिन वो लोग ना सर प्रोनाउंसिएशन में अक्सर गलती कर देते हैं वो हया को हया पढ़ देते हैं। जी सफिया आगे सवाल पढ़ें। इकल अम सिरति तुम अकमिल कुल्लन मिन अल जुमलिन आतियति मुस्तमिलन जु अइनल किताबु दुरु दु दुल गिलाफिल अहमदी वेयर इज बुक वेयर इज बुक Which has red cover? It has red cover. Which or yeah, with भी कह सकती हैं. Where is the book with red cover? Okay, next. لمن ذاك البيت ذو الباب الأخضر. لمن ذاك. किसके लिए है? To whom belongs that house which has green door? Liman? Yeah, शोर आ रहा है बहुत ज़्यादा। नहीं सर मेरे पास अब शोर नहीं है। सफ़िया ये बच्चा आपके पास है? बच्चा किसी बड़े के वादे करें। आप आराम से क्लास ले लें। वैसे ही ख़त्म होने जा रही है तो देखो। Liman Zaka. To whom belong that house which has green door? जी हाँ यार आगे आप पढ़े। Okay sir. मन कौन जाली का वो अल्फता वो नौजवान कौन सर ये सामने क्या आ गया? Okay. वो नौजवान कौन है तुम नवारती सर नज़ारा तो चश्मा होता है ये वाला हाँ वो जो चश्मे वाला नौजवान कौन है कौन है ओके वो चश्मे वाला नौजवान कौन है ज़ालिका रजुल वो आदमी है ज़ुल्लहियती तवीलती ज़ुल्लहियती लहियती का मानी सर लहियती तवीलती लंबी दाढ़ी वो लंबी दाढ़ी वाला आदमी वो लंबी दाढ़ी वाला आदमी है आदमी है नहीं वो लंबी दाढ़ी वाला आदमी तबीब उन मशहूर इन पाकिस्तान वो लंबी दाढ़ी वाला आदमी पाकिस्तान से एक मशहूर डॉक्टर है
ذلك الرجل ذو اللحية وذلك هو رجل آدمي ہے ذو اللحية طویلة لمبی داڑھی والا طبیب طبیب ہے مشہور مشہور من پاکستان وہ لمبی داڑھی والا آدمی پاکستان میں مشہور ڈاکٹر ہے پاکستان سے ایک مشہور ڈاکٹر ہے ان سے پاکستان سے مشہور ڈاکٹر ہے من کون ذالک وہ الولد لڑکا وہ لڑکا کون ہے آگے یہ ہم نے خود لگانا ہے ہاں جی اس میں خود لگائیں اوکے ذل قمیص احمر وہ ریڈ شرٹ والا لڑکا کون ہے ذل قمیص احمر آگے ذلك الفتى وہ نوجوان کون ہے ذو الشعر الطويل طالب من ايران طويلي اشعري کا معنی بال ذو الشعر طويلي وہ لمبے بالوں والا طالب علم ایران سے ہے وہ لمبے بالوں والا نوجوان طالب علم ایران سے ہے نوجوان لمن کس کے لیے ہے حاضر دفتر یا رجسٹر کس کے لیے ہے ذوالغلاف جس کا غلاف الجمیل و خوبصورت ہے خوبصورت غلاف والا غلافی غلاف الجمیلی ذوالغلاف الجمیلی یہ صفیہ آگے دعا پڑھ لیں من ذالک الرجل ذالک الرجل اوپر والا بھی پڑھنا صحیح ہے من ذالک الرجل ہی پڑھنا تھا نہیں ہاں واقعی ایک چھوڑ دیا ہے صفیہ آپ نے چھوڑ دیا ذالک الرجل وہ آتی ہے وہ آدمی آگے یہاں پہ کیا لگے یہاں پہ مدیرنا ذلک الرجل ذو النظارۃ مدیرنا اب نظارہ مونس لفظ ہم نے زور کیوں لگایا یہاں پہ سر آدمی کے لیے بالکل آدمی کی وجہ سے ہم نے زور لگایا آگے من ذلک الرجل ذل حیتل قصیرت ذلیہتی تل قصیرتی ذو کی وجہ سے دل کسرا آ گیا اور اس کسرا کی وجہ سے دل کسرا آ گیا و مؤذن مسجدنا مؤذن مسجدنا جی آگے یہ سوال پڑھے اکثر الامثلۃ الاتیہ لی ذات عین المجلت ذات سور ملبنتی گہنا ملبنتی بٹھاتا ہوں بھی ایک منٹ سمے کریں عین المجلت ذات سور الملبنہ کیا مطلب ہے اس کا ملبنتی کا ملبنہ کلرڈ ویئر از دا میگزین وچ ہیز کلر فل پکچرز وچ ہیز کلرڈ پکچرز وہ میگزین کہاں ہے جس کی رنگین تصویریں ہیں ہاذہ الدروازۃ ذات العجل الثلاثی لابن الصغیر It is bicycle. This bicycle. This bicycle. ذات العجل الثلاثی which has three which has three wheels. Yes. ابن صغیری This is is for my younger
سامي اور مائی یونگ یہ سائیکل جس کے تین پہیے ہیں یہ میرے چھوٹے بیٹے کے لیے ہے یا میرے چھوٹے بیٹے کی ہے جی حیا پڑے اوکے سر تلک الامارت وہ امارت یہ امارت تو امارت ہی ہوگا وہ امارت وہ بلڈنگ نہیں امارت ہی ہے نا بلڈنگ امارت اردو میں امارت ہی ہے وہ امارت ذات النوافذ کبیرۃ المصرف سر مصرف کا معنی بینک مصرف بینک وہ امارت جو کھڑکیوں بڑی کھڑکیوں سر یہ اوپر کیا آ جاتا ہے بار بار یہ کوئی ایرر میں سیٹنگ چینج کروں گا ابھی جب کلاس ہوگی نا پھر چلا جائیں گے وہ عمارت جو بڑی کھڑکیوں والی وہ بڑی کھڑکیوں والی عمارت بینک ہے بینک ہے بینک ہے وہ بڑی کھڑکیوں والی عمارت بینک ہے تلک المساجد وہ مساجد ذاتا جو المنار جو مناروں والی ہیں العالیتی العالیتی کا معنی بلند اونچے بلند بلند میناروں والی ہے جمیلت خوبصورت ہے جدا بہت زیادہ وہ مساجد جو بلند میناروں والی ہے بہت خوبصورت ہے یہ مونس ہے اور جمع ہے وہ بڑی وہ بڑے میناروں والی مسجدیں وہ اونچے میناروں والی مسجدیں بہت خوبصورت ہیں وہ اونچے میناروں والی مسجدیں بہت خوبصورت ہیں بہت خوبصورت ہیں جی شفیہ اگلا سوال کریں اقرأ الأمثلة ثم كون جملا مثلها مستعملا كلمات التي بين القوسين مثالوں کو پڑھیے پھر جو بریکٹ میں ورڈز دیے گئے ہیں ان کا استعمال کرتے ہوئے جملے کو بنائیں Now read the example then make sentences like it using the words which are between the brackets okay كرة القدم كرة القدم لعبتم أم كرة السلة السلة Are you did you play football or basketball Did you play football or basketball? Okay. Am Muhammadan Ra'aita Am Hamidan? Did you see Muhammad or Hamid? Al-Kitab al-Sifihi Akhasi Am Kitab al-Sirat? Did you take that? Did you take the book of Fika or the book of Sira? Abbas Mahmud. Abbas Zarafta عباسن ضربت ام محمودا مطلب hit عباس or did she hit عباس or محمود آگے شریف عصير البرتقال شریف بٹ ام عصير العنب
she drink my orange juice or grape juice. Grape juice. Yeah. Okay, sir. أرأيتم سيارة المدير؟ غلط. جس چیز کے بارے میں سوال پوچھا تھا وہ شروع میں آتی ہے. اچھا السيارة المدير. سيارة المدير. السيارة المدير. رأيتم بلکہ رکن ہوتے ہیں ایک اور مسلم غلطی ہوگی جب یہ شروع میں آتا ہے نا الف حمزہ تو اس کی وجہ سے یہ اگلا لفظ ہو جاتا ہے منصوب اس کے یعنی اس کے پھر ہم نے یہاں پہ فتح ڈالی تھی یہ ریزن آپ اگلے چیپٹر میں صحیح تصویر سے پڑھیں گے انشاءاللہ تو یہاں پڑھے آ سیارۃ المدیر اوکے السیارۃ المدیر السیارۃ المدیر رأيتم أم سيارة المدرس؟ كيا تم نے پرنسپل کی گاڑی دیکھی یا تم سب نے یا ٹیچر کی ٹھیک ہے آگے آگے هذه المجلة قرأتنا أم تلك ٹھیک ہے هذه میں نے مجلۃ کیا یہ میگزین ہے کیا تم نے میگزین پڑھا تم سب نے کیا تم سب نے یہ میگزین پڑھا یا وہ والا پڑھا یا وہ یا وہ والا پڑھا اوکے مفتاح البیت خش کمرے وچ مفتاح البيت اخذت ام مفتاح السيارة اخذت تو نہیں آئے گا یہاں اپنے اخذت مطلب ام مفتاح البيت کیا ہے یہ گاڑی کی چابی کیا تم نے گاڑی کی چابی لی یا گاڑی کی نہیں ہو چیز آج کے لیے اتنا کافی ان شاء اللہ یہیں سے ہم شروع کریں گے پیج نمبر نوٹ کر لیں یہ 12 سوال ہے اور پیج نمبر 2 ہے یہ نوٹ کر لیں ان شاء اللہ کل ہم یہیں سے شروع کریں گے ٹھیک ہے.